सब दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। आज जो मैं आपके लिए वीडियो लेके आया हूँ वो टार्च यानी लाइट के बारे में है। जब लाइट चली जाए तो आप उसको इस्तेमाल करते हैं। अगर घर में आपके वो ख़राब हो गई है तो आप उसको ज़रूर ठीक कर सकते हैं। मेरा वीडियो चैनल अब्दुल सत्तार खरल लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। अगर पसंद आए वीडियो तो उसको शेयर करें, बेल आइकन को दबा दें। शुक्रिया। हाँ जी, ये देखो मैं टार्च जो लाइट है वो आपके लिए लेके आया हूँ कि आप घर बैठ के ये ठीक कर सकते हैं लाइट को। ये टार्च है, ये ख़राब हो गई है। अब इसको मैं खोल रहा हूँ, देखते हैं इसमें क्या ख़राबी है। लाइट को घर बैठ के ठीक करने का तरीका बता रहा हूँ। आप मेरी इस वीडियो को लाजमन पूरा देखें और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, और अगर पसंद आए वीडियो तो इसको शेयर ज़रूर करें ताकि दूसरे लोगों की भी रहनुमाई हो सके। ये देखो मैंने इस बैटरी को खोला है और अब देख रहा हूँ इसमें क्या फ़ाल्ट है। जी ये देखो, ये लाइट है जी, ये लाइट है सामने वाली, और ये बैटरी है। ये बैटरी लगता है ये ख़राब है, फिर भी हम मीटर से चेक कर लेते हैं तो इसकी लाइट तो नहीं जली हुई। अगर लाइट जली है तो लाइट तब्दील कर देंगे। अगर बैटरी ख़राब हो तो इसकी कोई भी बैटरी आप इसमें डाल सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप बाज़ार से लेके आएँ, मोबाइल की भी डाल सकते हैं बैटरी। मैं आपको इस टार्च में मोबाइल की बैटरी डाल के दिखाऊंगा। जी ये देखो, मीटर से हम ठीक कर रहे हैं, ये चेक कर रहे हैं, ठीक है। ये देखो अब मीटर चल रहा है, बैटरी हमारी डेड हो गई है। इस बैटरी को हम चेंज करेंगे। जी ये देखो आपके सामने ही है, प्रैक्टिकल करके दिखा रहा हूँ। ये देखो हमारी बैटरी जो है ना वो डेड हो गई है। ये फ़र्क है बैटरी। अब इसमें हम बैटरी, ये देखो मोबाइल की बैटरी मेरे पास पड़ी हुई थी। आपके पास भी कोई ना कोई बैटरी की मोबाइल की बैटरी होती है, क्योंकि मोबाइल ख़राब हो जाते हैं तो बैटरी जो होती है ना वो ज़ाया नहीं करते, वो संभाल के रख लेते हैं। वो किसी मोबाइल में या टार्च में आप खुद घर बैठ के ये डाल सकते हैं। ये देखो मैं आपको ये बैटरी दिखा रहा हूँ, ये बैटरी ठीक है या नहीं। जी ये देखो लाइट जल रही है, मीटर बता रहा है कि ये बैटरी ठीक है। पहले वाली जो हमने मीटर से चेक की थी वो डेड थी। ये देखो हम अब लगा के दिखाएंगे। बहुत ही आसान तरीका है। अगर आप मेरी वीडियो को लाजमी देखते हैं तो आपको बहुत अच्छी सी वीडियो मिलती हैं और आप घर बैठ के आसानी से, कितने पैसे भी खर्च नहीं होते। ये बैटरी यूज़ेबल है, पहले से मोबाइल की पड़ी हुई थी, कोई ख़र्चा नहीं किया। हमने कौन सा दुकान से लेके आए हैं। ये देखो मैं अब टांके लगा रहा हूँ, एक माइनस और एक जमा, तीन होते हैं इधर जो होते हैं स्टेप पॉइंट इसके बैटरी के, वो तीन होते हैं। एक लिखा होता है जमा, एक पे लिखा होता है माइनस। आपने एक जमा पे रेड लगा देनी है और माइनस पे ब्लैक लगा देनी है तार। ये ज़रूर देखना। अगर आप माइनस वाली जमा पे लगा देंगे, जमा वाली माइनस पे लगा देंगे तो फिर आपकी लाइट नहीं जलेगी। ये लाजमी देखना है आपने कि जो रेड होती है वो जमा के निशान पे लगानी है, पॉइंट पे लगानी है, और जो ब्लैक है या वाइट है या कोई भी कलर की है वो माइनस पे लगानी है। ये पॉइंट थोड़े से छोटे होते हैं इसलिए हमें मुश्किल हो रही है ये टांका लगाने में। ये एक टांका हमारा लग गया है और दूसरा लगा रहे हैं। आपके पास सिर्फ ये काविया होना चाहिए और आपकी जो भी घर की चीज़ है, अगर वो ख़राब है, एक मीटर ले आएँ। ये मीटर 500-700 रुपये का मिलता है, इससे पता चल जाता है कौन सी चीज़ आपकी ख़राब है।
یہ دیکھو ٹانکے بہت باریک ہیں نا، اس لیے تھوڑے سے مشکل ہو رہے ہیں، دیر ہو رہی ہے۔ آپ ویڈیو کو اسکائپ مت کریں، ویڈیو کو پورا دیکھیں۔ یہ دیکھو لائٹ جل رہی ہے، روشنی آپ کو نظر آ رہی ہے نا، یہ دوسرا ٹانکا میں لگا رہا ہوں تو لائٹ جل رہی ہے، کیونکہ یہ ہماری لائٹ اب ٹھیک ہونے والی ہے۔ اس کو صرف بیٹری کا مسئلہ تھا، بیٹری ڈیڈ ہو گئی تھی، اس لیے ہم بیٹری چینج کر رہے ہیں۔ وہ بھی بالکل فری نہیں ہے، بیٹری گھر پڑی ہوئی تھی، اس لیے ہم نے اٹھائی اور ادھر ٹارچ میں لگا دی، اور یہ جلدی خراب بھی نہیں ہوتی۔ موبائل کی بیٹری جو ہے نا وہ اتنی جلدی خراب نہیں ہوتی جتنی جلدی وہ دوسری پہلے والی لگی ہوئی تھی نا وہ خراب ہو گئی ہے۔ یہ دیکھو دوسرا ٹانکا بھی لگ گیا، اب ہماری لائٹ بالکل ریڈی ہے۔ میں آپ کو بند کر کے دکھا رہا ہوں۔ جی یہ دیکھو یہ بیٹری ہے، آپ کے سامنے لگائی ہے، جو پہلے والی بیٹری تھی وہ ڈیڈ ہو گئی ہے، وہ نکال دی ہے۔ یہ 2 پوائنٹ تھے، ایک مائنس اور ایک جمع، ادھر میں نے وہ 2 ٹانکے لگا دیے ہیں اور اب اس کی فٹنگ کر رہا ہوں۔ یہ دیکھو بالکل آسان سا کام ہے، کوئی اتنا مشکل نہیں ہے۔ اگر لائٹ نہ بھی ہو تو اس میں ایک سولر چھوٹی سی سولر پلیٹ لگی ہوئی ہے سائڈ پہ، وہ میں آپ کو دکھاؤں گا۔ پہلے میں اس کو بند کر دوں۔ بیٹری تھوڑی سی بڑی ہے اس لیے میں تھوڑا سا ایڈجسٹمنٹ کر رہا ہوں۔ جی یہ دیکھو لائٹ کو میں اب بند کر رہا ہوں، لائٹ ہماری بالکل ٹھیک ہو گئی ہے۔ ہاں ایک چیز یاد رکھیں، اگر یہ بیٹری کو جب چارج پہ لگاتے ہیں تو اس وقت کوئی بھی لائٹ نہیں چلانی چاہیے، اگر لائٹ چلا دیں تو لائٹ خراب ہو جاتی ہے۔ ہاں یاد رکھیں کہ چارج کرتے وقت کوئی بھی اس کی لائٹ نہ جلائیں، لائٹیں دونوں بند کر کے چارجر پہ لگائیں تو اس کی لائٹ نہیں جلتی، اور صرف آدھا گھنٹہ یا 1 گھنٹہ لگائیں تو بیٹری بھی اس کی خراب نہیں ہوتی، لائف ٹائم ہوتی۔ بیٹری جو ہے نا اس کی لائف جو ہے نا وہ زیادہ ہو جاتی ہے، اگر آپ ساری رات سارا دن لگائیں گے تو اس کی بیٹری تو خراب ہوگی، اس لیے تو تھوڑا سا کرنٹ لینا ہے اور چارج ہو جانا ہے۔ یہ ان 3-4 باتوں کا بالکل خیال رکھیں کہ زیادہ دیر لگانی نہیں ہے، اگر چارجر پہ لگائیں تو صرف آدھا گھنٹہ یا 1 گھنٹہ لگائیں، اور اس کی جو لائٹیں ہیں وہ نہ جلائیں، اگر وہ جلائیں گے تو اب اس کی لائٹیں جل جائیں گی، اور زیادہ دیر لگائیں گے تو بیٹری اس کی جو ہے نا وہ خراب ہو جائے گی۔ یہ دیکھو ماشاءاللہ جی یہ ہماری لائٹ بالکل ریڈی ہے، بہت آسان طریقے سے ہم نے اس کو تیار کیا ہے، بیکار پڑی ہوئی تھی موبائل کی بیٹری۔ یہ دیکھو یہ سولر پلیٹ ہے، چھوٹی سی سولر پلیٹ لگی ہوئی ہے، اگر آپ اس کو دھوپ میں رکھ دیں تو چارج کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، سارا دن آپ اوپر دھوپ میں رکھ دیں، گھنٹہ 2 گھنٹے تو یہ چارج ہو جائے گی۔ یہ بٹن ہے اس کے سولر پلیٹ کا بہت فائدہ ہے، ادھر جو ہے نا لیڈ لگتی ہے کرنٹ کی۔ جی یہ دیکھو یہ بیٹری ہم نے جو فارغ کی وہ نکالی ہے، شکریہ۔